अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मिज़लेब स्टोरीज, एक ऐसी दुनिया जहां कहानियां नहीं सच छुपे होते हैं। आज हम आपको लेकर चलेंगे कानपुर के गोरा कब्रिस्तान के साए में, एक ऐसे बंगले की दास्तान जो बरसों वीरान रहा और जब दोबारा आबाद हुआ तो माजी की रूहें फिर से जाग उठीं। तो चराग बुझा दें, पर्दा गिरने वाला है, क्योंकि ये सिर्फ कहानी नहीं, एक सच्ची सदा है। मिज़लेब स्टोरीज के साथ कानपुर गोरा कब्रिस्तान के पास वाला घर, एक सच्ची दास्तान। ये बात है 2017 की। कानपुर के मशहूर गोरा कब्रिस्तान के पहलू में एक पुराना अंग्रेजों का बंगला, जो कई दहाइयों से वीरान पड़ा था, दोबारा आबाद होने जा रहा था। लोग कहते थे वहां कुछ है, खास तौर पर कब्रिस्तान की दीवार के पास, जहां अक्सर साए दिखाई देते थे और सरगोशियां सुनाई देती थीं। रिटायर उस्ताद शफीक अहमद अपनी बीवी फहमीदा बेगम और बच्चों ज़ैनो फायजा के साथ शहर की हंगामा खेजी से दूर एक परसुकून जिंदगी गुजारने के लिए इस वीरान बंगले में शिफ्ट होते हैं। ये बंगला गोरा कब्रिस्तान की दीवार से बिल्कुल जुड़ा हुआ था और शायद इसीलिए किराया भी काफी सस्ता था। दोपहर का वक्त था। फहमीदा बेगम बावर्ची खाने की खिड़की के करीब थी। उनकी नजर गली में खड़ी दो औरतों पर पड़ी, जो आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रही थीं। मगर जैसे ही उनकी निगाह उस बंगले पर पड़ी, वो दोनों एकदम खामोश हो गई और तेज कदमों से वापस मुड़ गई। ये मंजर फायजा ने भी देखा। वो धीरे से बोली, अम्मी। वो खालाएं हमें अजीब नजरों से देख रही थीं। फहमीदा बेगम ने लम्हे भर को सोचा, फिर आहिस्ता आवाज में बोली, बेटा, जब लोग किसी सुनसान जगह को बरसों तक खाली देखते हैं ना, तो उनकी नजरें भी अजीब हो जाती हैं। तुम दिल पर ना लो, हम नए आए हैं, सब ठीक हो जाएगा। फायजा ने इस्बात में सर हिलाया, मगर खिड़की के इस पार जाती उन औरतों का अंदाज अब भी उसके जहन में गूंज रहा था। शाम के वक्त दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। शफीक अहमद ने दरवाजा खोला तो सामने मोहल्ले के पुराने बुजुर्ग इकबाल चाचा, सफेद दाढ़ी, सर पर टोपी, हाथ में छड़ी लिए मुस्कुराते खड़े थे। अस्सलाम वालेकुम शफीक मियाँ, खैर से आ ही गए। शफीक अहमद ने खुशी से जवाब दिया। वालेकुम सलाम चाचा जी, बस सुकून की तलाश ने यहाँ ले आया। इकबाल चाचा हल्की हंसी के साथ बोले, सुकून? उस गोरा कब्रिस्तान के पहलू में? खैर, ये घर खूबसूरत है, लेकिन खामोश बहुत है। शफीक अहमद ने मुस्कुरा कर कहा, बस यही खामोशी चाहिए थी, शहर की आवाजें थकाती हैं। इकबाल चाचा ने गर्दन हिलाई और बंगले को गौर से देखा, फिर बोले, जब आखिरी बार यहाँ कोई रहा था, तब जैन और फायजा शायद पैदा भी नहीं हुए होंगे। बहुत दिनों से खाली था। वैसे कोई मसला तो नहीं हुआ अब तक? शफीक अहमद ने दरवाजा थोड़ा सा खोला और कहा, अंदर आइए ना चाचा, चाय पीते हैं। इकबाल चाचा जरा झिझक कर बोले, अरे वाह, चाय हो जाए तो और क्या चाहिए। दोनों अंदर बैठे। इकबाल चाचा ने पहला घूंट लिया, फिर कदरे आहिस्ता लहजे में बोले, शफीक मियाँ, एक बात कहूं, ये घर खामोश जरूर है, मगर कभी कभार ये खामोशी भी बोलती है। रात को दरवाजा खुद ब खुद खुल जाए या कोई साया सा महसूस हो तो घबराना मत, बस दुआ पढ़ लिया करना। शफीक अहमद ने चाय का कप मेज पर रखते हुए कहा, चाचा, आपके लहजे में कुछ तो है जो दिल को हल्का सा सोचने पर मजबूर कर रहा है। इकबाल चाचा हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोले, बस बेटा, पुरानी जगहें पुरानी कहानियां सुनाती हैं। जो सुने वो कुछ सीखता है, जो ना सुने वो उलझता है। कुछ देर खामोशी छाई रही। चाय खत्म हुई तो इकबाल चाचा ने छड़ी संभाली और खड़े हो गए। अच्छा बेटा, मैं चलता हूँ। अगर कभी किसी चीज की जरूरत हो या दिल घबरा जाए तो बिला झिझक बता देना। मोहल्ला है, हमसाए हैं, सिर्फ दीवारें ही नहीं बोलती, इंसान भी सुनने वाले होने चाहिए। शफीक साहब एहतराम से बोले, आपकी बातें दिल को सुकून देती हैं चाचा, जरूर बुलाऊंगा। इकबाल चाचा मुस्कुराकर रुखसत हुए और जैसे ही दरवाजा बंद हुआ, कमरे में एक हल्की सी खामोशी फिर लौट आई। इसी लम्हे फहमीदा बेगम आहिस्ता से बोले, क्या कह रहे थे इकबाल चाचा? ये घर बोलता है? शफीक अहमद ने संजीदगी से जवाब दिया, पता नहीं, लेकिन उनकी आंखों में कुछ था
जो अल्फाज से ज्यादा बोल रहा था। इकबाल चाचा की रुखसती के बाद रात खामोशी से फैल गई थी। बच्चों ने खाना खाकर अपने कमरों का रुख किया और शफीक अहमद अपने कमरे में किसी फाइल में मसरूफ थे। जैन को नींद नहीं आ रही थी। वो दबे पांव सहन की तरफ निकल आया, जहां कुछ सामान अभी तक तरतीब नहीं पाया था। चांदनी में वो सहन का कूना कुछ ज्यादा ही पुराना और उदास लग रहा था। जैन की नजर एक बोसीदा लकड़ी के संदूक पर पड़ी, जो आधा मिट्टी में धंसा हुआ था और जिस पर वक्त की मोटी तह जमी थी। ये संदूक पहले तो नहीं था, जैन बड़बड़ाया। जैसे ही उसने संदूक का जंग आलू ढक्कन ऊपर किया, एक अचानक यीह ठंडी हवा संदूक से बाहर निकली। ऐसी सर्द हवा जैसे किसी बर्फानी गार से निकले। इसी लम्हे फायजा कमरे से बाहर निकली और दरवाजे से ये मंजर देखकर एकदम पीछे हट गई। अम्मी, किसी ने मेरे कान में कुछ कहा। फहमीदा बेगम भागती हुई आईं। कमरे में दाखिल होते ही उन्हें अजीब सी कपकपी महसूस हुई। कमरे में कोई नजर नहीं आ रहा था, लेकिन जैन के बिस्तर पर रखी सफेद चादर खुद ब खुद आहिस्ता आहिस्ता हिल रही थी, जैसे किसी ने अभी अभी वहां से हाथ हटाया हो। शफीक अहमद दरवाजे पर आकर रुक गए और बगैर कुछ कहे कमरे की फिजा को गहरी नजर से देखते रहे, गोया कुछ कहना चाहते हों, मगर लफ्ज उनके होंठों पर जमकर रह गए। जैन ने धीरे से माँ की तरफ देखा और मासूमियत से पूछा, अम्मी, ये संदूक यहाँ कहाँ से आया? ये बहुत ठंडा क्यों था? फहमीदा बेगम ने उसके बाल सहलाते हुए नरमी से कहा, पता नहीं बेटा, शायद पुराने सामान में से होगा। इसी लम्हे शफीक अहमद ने सब की तरफ देखा और नरम मगर मजबूत आवाज में कहा, चलो बस, रात बहुत हो गई है, सब लोग अपने कमरों में जाओ, सुबह बात करेंगे। सब खामोशी से अपने अपने कमरों की तरफ बढ़ गए, मगर संदूक वो वहीं सहन के कोने में पड़ा रहा, जैसे रात के अंधेरे में किसी राज को छुपा रहा हो। सुबह की मध्यम रोशनी में घर के कमरों में हल्की हल्की चहल पहल थी। जैन सहन में तन्हा बैठा छोटे छोटे पत्थरों से खेल रहा था और फायजा अपने कमरे में साकित खिड़की के पार देख रही थी। फहमीदा बेगम स्टोर मर्ग में गई ताकि पुराने आईने को साफ कर सके। वो चाहती थी कि वो आईना ड्राइंग रूम में लगाया जा सके। आईना गिर्द से भरा हुआ था। उन्होंने कपड़ा लिया और सफाई शुरू कर दी। जैसे ही आईना साफ होने लगा, उनकी नजर अचानक आईने में पड़ी और वो चौंक गई। जैन का अक्स साफ दिखाई दे रहा था, जैसे वो उनके पीछे खड़ा हो, मगर अगले ही लम्हे उन्हें याद आया, जैन तो सहन में था। उन्होंने पलट कर देखा, पीछे कुछ नहीं था। फिर वापस आईने की तरफ देखा। अब जैन का अक्स गायब था, लेकिन वहां एक धुंधला खामोश सा साया अब भी ठहरा हुआ था, साकित, जैसे किसी ने कुछ कहना चाहा हो। फहमीदा बेगम ने लम्हे भर को सांस रोकी, मगर फिर खुद को संभाला। लोहल वला कोवा आहिस्ता से जेरे लब पड़ा और कपड़ा दोबारा हाथ में लिया। इसी लम्हे दरवाजे की घंटी बजी, टन टन। वो चूक गई और जल्दी से आईने की तरफ से नजरें हटाकर बाहर निकल आई। कौन आया सुबह सुबह? साया अब भी आईने में था, लेकिन फहमीदा बेगम उस लम्हे को एक वहम समझकर पीछे छोड़ चुकी थी और दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजे पर फिर एक बार हल्की सी घंटी बजी, टन टन। आई आई। दरवाजा खोला, मगर बाहर कोई नहीं था। सामने सिर्फ हल्की धूप और नीचे रखा हुआ एक पुराना पार्सल, मिट्टी से ढका और कागज भी थोड़ा सा फटा हुआ था। पैकिंग पर कोई नाम, कोई पता नहीं लिखा था, बस एक धुंधली सी स्याही में माजी की चीजें, तहरीर था। फहमीदा बेगम ने हैरत से इर्द गिर्द देखा। गली खाली थी, कोई बच्चा, कोई पड़ोसी, कुछ नहीं। उन्होंने वो पार्सल उठाया और आहिस्ता आहिस्ता घर के अंदर ले आई। शफीक अहमद अब ड्राइंग रूम में बैठे चाय पी रहे थे। उन्होंने पूछा, क्या हुआ, कौन था? फहमीदा बेगम ने पार्सल उनके सामने रखते हुए कहा, कोई नहीं, सिर्फ ये रखा था दरवाजे पर, ना आवाज, ना दस्तक, ना कोई देखने वाला। शफीक अहमद ने कागज को उलट पलट कर देखा। चंद लम्हों की खामोशी के बाद उन्होंने आहिस्ता से कहा, यह खताती पुरानी लगती है, जैसे किसी ने बरसों पहले लिखा हो।
زین اور فائزہ بھی قریب آ گئے۔ زین نے تجسس سے پوچھا، ابو کھولو نا، دیکھیں اس میں کیا ہے۔ شفیق احمد نے پارسل کو کھولنے کے لیے چھری لی۔ کاغذ کا پرانا لفافہ ہلکی آواز سے چاک ہوا۔ اندر ایک پرانا خاندانی البم، ایک چابی اور ایک مرا ہوا نوٹ تھا۔ نوٹ پر صرف اتنا لکھا تھا، یادیں قید نہیں ہوتی، بس وقت پر دروازہ کھٹکھٹاتی ہیں۔ سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے اور فہمیدہ بیگم کی نظریں دوبارہ آئینے کی طرف جانے لگی، جہاں اب صرف ان کا عکس تھا، یا شاید کچھ اور بھی۔ شام ڈھل چکی تھی۔ گھر کے ہر کونے میں ایک عجیب سی خاموشی گونج رہی تھی، جیسے دیواریں بھی کچھ چھپانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ شفیق احمد کئی گھنٹوں سے ہاتھ میں وہ پرانی چابی گھما رہے تھے جو صبح دروازے پر رکھے ہوئے پراسرار پارسل سے ملی تھی۔ اچانک انہیں یاد آیا، اس بنگلے کے پچھوارے میں جو پرانا بند کمرہ ہے، شاید ہی چابی اسی کا تالا کھول دے۔ وہ سب تجسس سے بھرے پیچھے طرف بڑھے۔ دروازے پر پرانا زنگ آلود لوہے کا تالا لگا تھا۔ شفیق صاحب نے چابی لگائی، ایک دو بار چابی گھمائی، پھر چرخ چرخ کی سنسناہٹ کے ساتھ تالا کھل گیا۔ دروازہ آہستہ سے کھلا۔ ایک پوسیدہ گرد آلود کمرہ جہاں سالوں سے کوئی قدم نہ رکھا گیا تھا۔ اندر پرانی الماریاں، بوسیدہ فرنیچر اور ایک طرف لکڑی کی میز پر رکھا تھا ایک پرانا رجسٹر۔ فہمیدہ بیگم نے اسے کھولا۔ ہر صفحے پر انگریزی میں لکھے گئے نوٹس، نام، تاریخیں، تبصرے۔ اچانک ایک سجے پر نظر رک گئی۔ ایلینور گریس، 1886، ڈیلی چیک، موڈ انسٹیبل، ہیئرز وسپرز ایٹ نائٹ۔ فہمیدہ بیگم نے بے ساختہ سانس کھینچی۔ یہ تو کسی نرسنگ ہوم یا پرانے کلینک کی فائل لگتی ہے، شفیق احمد نے کہا۔ پھر انہوں نے میز کے نیچے نظر دوڑائی۔ وہاں ایک پینٹنگ فریم رکھا تھا جس پر گرد جمی تھی۔ انہوں نے کپڑے سے صاف کیا تو ایک خوبصورت انگریز عورت کی تصویر نمایاں ہوئی۔ سفید لباس، گہری نیلی آنکھیں اور چہرے پر سنجیدگی۔ کمرے میں یکایک سرد سی ہوا چلی، کھڑکیوں کے پردے ہلے اور تصویر کی آنکھیں جیسے ایک لمحے کے لیے سب کو گھورنے لگی۔ کوئی کچھ بولا نہیں، مگر سب کے دل میں ایک ہی سوال ابھر رہا تھا، یہ خاتون کون تھی اور یہ بند کمرہ کیوں ہمیں خود بلاتا رہا؟ صبح ہلکی دھوپ کے ساتھ طلوع ہوئی تھی، مگر بنگلے کے اندر ماحول اب بھی بوجھل تھا۔ پچھلی رات کے رجسٹر، تصویر اور بجلی کی آواز نے سب کے دلوں پر اثر چھوڑا تھا۔ فہمیدہ بیگم ناشتہ بنانے میں مصروف تھی، جبکہ شفیق احمد صحن میں فائر پلیس کو غور سے دیکھ رہے تھے، وہی بند چمنی جو اب محض ایک دیوار دکھائی دیتی تھی۔ کچھ دیر بعد گیٹ پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ زین دوڑ کر دروازہ کھولنے گیا۔ سامنے اقبال چاچا کھڑے تھے، ہاتھ میں اخروٹ کی مالا اور چہرے پر مسکراہٹ۔ السلام علیکم شفیق میاں، کل کچھ عجیب سا محسوس ہوا، دل کہہ رہا تھا پوچھ آؤ۔ شفیق احمد نے انہیں اندر بلایا۔ سب نے خوش دلی سے ان کا خیر مقدم کیا اور چائے کا انتظام ہو گیا۔ چائے کے دوران شفیق احمد نے رجسٹر اور تصویر کے بارے میں تفصیل سے بتایا اور وہ سرخ روشنائی والا نوٹ بھی دکھایا جس میں فائر پلیس کی دیوار کا ذکر تھا۔ اقبال چاچا گہری سوچ میں پڑ گئے، پھر آہستہ سے بولے، یہ گھر برسوں بن رہا ہے، لیکن جب بھی میں اس کے پاس سے گزرتا ایسا لگتا جیسے کوئی مجھے بلاتا ہو۔ یہ چمنی کچھ نہ کچھ چھپا رہی ہے۔ سب صحن میں جمع ہوئے۔ فائر پلیس پر پرانا پلسٹر جمع ہوا تھا اور ایک طرف دیوار میں ہلکی سی درز سی نظر آ رہی تھی۔ اقبال چاچا نے زین سے چھینی مانگی اور آہستہ آہستہ درز پر ضرب لگانے لگے۔ 3-4 بار ہلکی ضرب کے بعد دیوار کی ایک اینٹ ہل گئی۔ سب کی سانسیں رک سی گئیں۔ اقبال چاچا نے اینٹ نکالی۔ اندر ایک چھوٹا سا خلا نظر آیا جس میں ایک خاک آلود لکڑی کا ڈبہ رکھا تھا۔ شفیق احمد نے آہستہ سے ڈبہ باہر نکالا۔ اسے کھولا تو اندر ایک پرانا خط، ایک انگوٹھی اور ایک زنجیر تھی۔ خط پر انگریزی میں لکھا تھا، "If I die unheard, let my soul rest where truth is spoken." اگر میں سنی نہ گئی تو میری روح وہیں آرام پائے گی جہاں سچ کہا جائے گا۔ انڈنٹیشن بال چاچا کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہوں نے خاموشی سے شفیق صاحب کی طرف دیکھا اور نرمی سے بولے، شفیق میاں، یہ معاملہ اب صرف پرانی چیزوں تک محدود نہیں رہا،
یہ کچھ ایسا ہے جس میں روحانی مداخلت کی ضرورت ہے۔ میری مانو تو کسی صاحب علم بزرگ یا عالم سے رجوع کرنا بہتر ہوگا۔ ایسے معاملات میں صرف دل کافی نہیں ہوتا، ذکر، دعا اور علم بھی ساتھ چاہیے۔ شفیق احمد نے آہستہ سر ہلایا اور سب کی نظریں ایک بار پھر اس خالی خلا کی طرف پلٹ دیں جہاں وہ خط اور زنجیر رکھی تھی۔ فائزہ، اب دلوں میں فیصلہ ہو چکا تھا کہ اگلا قدم کس طرف اٹھانا ہے۔ اگلی صبح فضا میں اب بھی ایک بے نام سی گھبراہٹ تھی۔ رات کو ملنے والا خط، انگوٹھی اور زنجیر، سب کسی بڑے سچ کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ شفیق احمد نے فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ اقبال چاچا کے ساتھ قریبی جامع مسجد کے امام مولوی عبدالرحمن صاحب کے پاس پہنچے۔ مولوی صاحب نرم مزاج، با علم اور اللہ والے انسان تھے۔ اقبال چاچا نے سارا واقعہ تفصیل سے بیان کیا۔ پر اسرار پارسل، رجسٹر، چمنی، تصویر اور آخر میں وہ خط جس میں کسی روح کے سکون کی فریاد تھی۔ مولوی صاحب خاموشی سے سنتے رہے، پھر آنکھیں بند کی، تسبیح ہاتھ میں لی اور آہستہ سے بولے، یہ معاملہ محض وہم یا سائے کا نہیں لگتا، یہ کسی کی بند فریاد ہے اور شاید وہ روح ابھی تک اپنی بات مکمل نہ کر پائی ہو۔ پھر وہ رک کر بولے، لیکن اس معاملے میں مجھے کسی اور کی رہنمائی درکار ہوگی۔ میں آپ کو حضرت شاہ صاحب کے پاس لے چلتا ہوں۔ وہ بزرگ جو روحانی علم کے ماہر ہیں اور اکثر بند معاملات کو کھول دیتے ہیں۔ دوپہر کے وقت مولوی عبدالرحمن صاحب، شفیق احمد اور اقبال چاچا شہر کے پرانے حصے میں واقع ایک خاموش سے حجرے میں پہنچے جہاں حضرت شاہ ولی الدین صاحب کا قیام تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی تسبیح کی مدھم آواز، عطر کی خوشبو اور ایک عجیب سی روحانی فضا نے سب کو گھیر لیا۔ حضرت شاہ صاحب سفید لباس، جھکی پلکوں اور خاموش چہرے کے ساتھ تسبیح پڑھ رہے تھے۔ مولوی صاحب نے آہستگی سے سارا ماجرا ان کے گوش گزار کیا۔ شاہ صاحب نے اپنی آنکھیں کھولی، ان کی نظریں گہری اور لہجہ نرم مگر وضیح تھا۔ جب کسی روح کو دنیا میں انصاف نہ ملے تو وہ اپنی صدا وقت کے کمرے میں قید کر دیتی ہے۔ ہمیں اس قید کو کھولنا ہوگا، اللہ کی اجازت سے۔ انہوں نے کچھ دیر خاموشی اختیار کی، پھر تسبیح روک کر بولے، آج رات میں اس گھر آؤں گا۔ ایک خاص عمل ہوگا جس میں اس روح سے رابطہ ممکن ہوگا، لیکن یاد رکھو اگر وہ روح غصے یا درد میں ہے تو ہر لفظ ناپ تول کر کہنا ہوگا۔ شفیق احمد، اقبال چاچا اور مولوی صاحب نے سر جھکا دیا۔ فیصلہ ہو چکا تھا۔ آج رات کچھ ان دیکھا، کچھ ان سنا سامنے آنے والا تھا۔ رات کا وقت، گھنے بادل اور کمرے میں جلتی موم بتیوں کی زرد روشنی۔ حضرت شاہ ولی الدین صاحب، شفیق احمد، فہمیدہ بیگم، اقبال چاچا اور مولوی عبدالرحمن صاحب خاموشی سے چادر کے گرد بیٹھے تھے۔ درمیان میں تصویر، انگوٹھی اور پرانا رجسٹر، تسبیح کی گونج اور سورت یاسین کی آیت سے فضا بوجھل ہو چکی تھی۔ جب حضرت شاہ صاحب نے مخصوص روحانی آیت پڑھی تو فضا میں موجود سرد ہوا ایک بار پھر لرز اٹھی۔ تصویر سے سفید دھواں نکل کر موم بتیوں کے درمیان پھیلنے لگا اور ایک زنانہ آواز ابھری، سست، گہری، تھکی ہوئی لیکن مضبوط۔ میرا نام ایلینور گریس ہے۔ مجھے دفن کیا گیا مگر عزت کے بغیر۔ میری روح صدیوں سے قید ہے اور میں تب تک نہیں جاؤں گی جب تک میری 3 شرطیں پوری نہ ہوں۔ سب چونک گئے۔ حضرت شاہ صاحب نے آنکھیں کھول کر کہا، کیا ہے تمہاری شرطیں؟ کہو، اور اگر حق پر ہو تو اللہ تمہاری بات سننے والا ہے۔ روح کی آواز اب مضبوط ہو گئی۔ میرا نام میرے انصاف کے ساتھ قبر پر لکھا جائے، ایلینور گریس، جس نے ظلم کے خلاف زبان کھولی اور مار دی گئی۔ اس رجسٹر کو شہر کے عجائب گھر یا پرانی لائبریری میں رکھو تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ عورت کی آواز دبانے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ میری انگوٹھی میری بیٹی کو پہنچے، اگر وہ نہ ملے تو کسی ایسی لڑکی کو دو جو سچ بولنے کی ہمت رکھتی ہو۔ موم بتیوں کی لو اچانک اور بلند ہو گئی۔ اقبال چاچا نے فہمیدہ بیگم کی طرف دیکھا جن کی آنکھیں آنسوں سے بھر چکی تھیں۔ حضرت شاہ صاحب نے دھیمے لہجے میں کہا، ہم وعدہ کرتے ہیں تمہارے انصاف کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ تمہاری کہانی چھپے گی نہیں اور تمہاری روح اب آزاد ہو سکتی ہے۔ دھواں تھوڑا سا بلند ہوا، پھر گھومنے لگا اور جیسے آسمان کی طرف بڑھ گیا۔ موم بتیاں بجھ گئیں، فضا میں ایک پرنور خاموشی چھا گئی اور دروازے کے باہر بادل چھٹ چکے تھے، بارش تھم چکی تھی اور ایک ٹھنڈی
सुकून भरी हवा चल रही थी। एलियानोर ग्रेस अब उस इंसाफ की तरफ रवाना हो चुकी थी जिसकी वो सदियों से मुंतजिर थी। मन। अगली सुबह की रोशनी कुछ खास थी। बादल साफ हो चुके थे और पहली बार बंगले के सहन में धूप पूरी आबोताब से छन रही थी। शफीक अहमद ने सबको जमा किया। मौलवी अब्दुर्रहमान साहब, इकबाल चाचा, मोहल्ले के लोग और चंद करीबी जानने वाले। सहन के उस गोशे में जहां एलियानोर का राज छुपा हुआ था, अब नरमी से जमीन खोदी जा रही थी। फहमीदा बेगम ने खुद अपने हाथों से पत्थरों को हटाकर एक छोटा सा मज़रनुमा कब्र का निशान तैयार किया। मौलवी साहब ने आयात मगफरत पढ़ी। इकबाल चाचा ने वहां एक तख्ती नस्ब की। एलियानोर ग्रेस, इंसाफ की प्यासी, जिसकी सदा आज सुनी गई। मोहल्ले के सब लोग हैरान थे। कई चेहरे शर्मिंदा, कई पर सुकून। एक बुढ़िया औरत ने रोते हुए कहा, हमने बरसों इस बंगले को आसीब कहा, मगर कभी ये ना सोचा कि शायद वो आसीब नहीं, इंसाफ मांगती हुई माँ थी। जैन और फायजा ने रजिस्टर को खूबसूरती से लपेटकर शहर के पुराने लाइब्रेरी ऑफिस में जमा करवाया ताकि एलियानोर की दास्तान आने वाली नस्लों तक पहुंचे। और वो अंगूठी, फायजा ने बड़ी मोहब्बत से वो अंगूठी मोहल्ले की एक यतीम लड़की को तोहफे में दी जो सच बोलने और हक के लिए आवाज उठाने के ख्वाब देखती थी। चंद दिनों बाद बंगला वही था, मगर उसमें कोई खफगी नहीं थी। खिड़की से रोशनी अंदर आती, दीवारों पर तिलावत की बाज़गश्त गूंजती और रात को साए खामोश हो चुके थे। एक शाम इकबाल चाचा चाय पीने आए। मुस्कुराकर बोले, अब शफीक मियाँ, अब लगता है कि गोरा कब्रिस्तान के उस पार एक रूह को आखिरकार सुकून मिल गया है। शफीक अहमद ने आसमान की तरफ देखा और होले से कहा, अल्लाह सबको वो सुकून दे जिसके लिए एलियानोर ने सदियों सब्र किया। और यूं ये बंगला जो कभी खौफ की अलामत था, अब एक खामोश मगर रोशन चराग बन गया जो ये सिखाता है, सुन छुप जाए मगर इंसाफ कभी नहीं मरता। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो मिज़ लाइफ स्टोरीज को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार लिखें। नई कहानियों के साथ जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपनी मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।